सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। मौजूदा जो फतह है पाकिस्तान की भारत के ऊपर, और फतह हमेशा वो नहीं होती जो फरीक खुद बोलता है। फतह वो होती है जो देखने वाले बोलते हैं, दुनिया कहती है, जो कि दुनिया कह रही है इस वक्त अमेरिका से लेकर जापान तक कि पाकिस्तान इस कॉन्फ्लिक्ट में भारत से न सिर्फ जीता है बल्कि वो ह्यूमिलिएट भी कर रहा है, एंड राइटली सो। पाकिस्तानी जश्न मना रहे हैं। इसमें अगर कोई काबिल गौर भारत के लिए बात है तो वो ये है कि हमारे यहाँ एक कहावत है, ना छेड़ मलंगानो। इसका मतलब है कि मलंग जो है वो अपनी दुनिया में, अपनी मस्ती में या अपने मसाइल में घिरा होता है, किसी को तंग नहीं करता। आप उसको मत छेड़िए, क्योंकि अगर मलंग को छेड़ेंगे तो पलट के फिर वो जो करेगा तंग आकर, वही होगा जो पाकिस्तान ने किया। यानी पाकिस्तान के अपने चैलेंज हैं, हमारी इकोनॉमी के मसाइल हैं, लॉ एंड ऑर्डर के मसाइल हैं, हम अपने मसाइल को सुलझाने में लगे हैं। बिला वजह आके आप हमें तंग किए चले जा रहे हैं। आपके यहाँ एक अफसोसनाक वाकया हुआ है, हम आपको कहे चले जा रहे हैं कि आप किसी तीसरे मुल्क को ले आए। हम डिफेंसिव पे थे, हम अफसोस कर रहे थे, हम ऑफर कर रहे थे कि आप किसी तीसरे मुल्क से इंक्वायरी करवा लीजिए। हमारा हाथ नहीं है, ये डिफेंसिव पे होना होता है। लेकिन वो गरूर, वो तकब्बुर भारत का कि नहीं हम बंदा बना के लेंगे, हम बंदा बना के छोड़ेंगे, हम तो अटैक करेंगे। तो वो ना छेड़ मलंगानू, मतलब ये कि वो छेड़ ही डाला। मलंग ने कहा अच्छा ठीक है फिर मैं आता हूं, फिर मलंग वापस पलटा। और फिर मलंग ने जो किया है आसमानों में, मलंग ने जो किया है जमीन पर, और मलंग ने फिर जिस तरह से जवाब दिया है, उसका नतीजा यह निकला कि सिर्फ चंद घंटों के बाद भारतीय फौज और हुकूमत दोनों अमेरिका के पास गए कि हमें माफी दिलवा दो। और फिर बैठ के बयान पहले दिया, पाकिस्तान ने नहीं दिया, उन्होंने पहले बयान दिया, फौज के तर्जुमान ने भी, हुकूमत के तर्जुमान ने भी, कि अब हम इसको यहां पर रोकने के लिए तैयार हैं, पाकिस्तान अगर राजी होता है तो। और अब अमरीकी ज़राए अबलाग हमें बता रहे हैं कि ये भारतीय वज़ीर खारजा थे जो अमरीकी नायब सदर के पास गए कि पाकिस्तान से हमारी जान बचाओ, बहुत मार रहा है। तो ये होता है ना छेड़ मलंगानू। ये भारत को अब हमेशा के लिए सीख लेना चाहिए कि मलंग अपनी दुनिया में बैठे हैं, अपना काम कर रहे हैं, अपने मसाइल को सुलझा रहे हैं, किसी को हम कुछ नहीं कह रहे। आप बिला वजह आके छेड़े चले जाएंगे तो हमारी अपनी पहली बड़ी परेशानी है, वो सारी फ्रस्ट्रेशन का गुस्सा फिर आप पे निकल जाएगा और मलंग वैसे ही पिटाई करेगा जैसे भारत की हो गई। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के बारे में हमें यह जान लेना चाहिए कि उनका जो ये किरदार रहा है पाकिस्तान और भारत में सीज फायर करवाने का, ये डोनाल्ड ट्रंप की अपनी लॉटरी लग गई है। क्योंकि जब से उन्होंने दफ्तर में वो आए हैं, उनकी खारजा अमूर पर कोई भी काबिल जिक्र कामयाबी एक भी हासिल नहीं वो कर पाए। उनका दावा था कि रूस और यूक्रेन की जंग खत्म करवा देंगे, वहां वो कामयाब नहीं हो सके, बल्कि कनाडा जैसे दोस्त को वो गंवा बैठे हैं। यूरोपीय यूनियन में उनके जो दावे थे कि वो कोई अमेरिका के मफाद में तिजारत कर देंगे, वहां भी उनको कामयाबी नहीं मिल सकी। तो ये गजा और इसराइल का मामला भी अभी तक वो सेटल नहीं करवा पाए। तो उनकी तो अपनी लॉटरी लग गई है। कि हुआ ये कि भारत कमजोर पड़ा जब पाकिस्तान ने मारना शुरू किया, और मार पड़नी उनको शुरू हुई। वो भाग के गए अमेरिकी सदर के पास, भारतीयों ने दरखास्त की कि पाकिस्तान को रोको, सीज फायर करवा दो। जिसके बाद फिर अमेरिकी मशीनरी हरकत में आई, जिसके बाद ये सीज फायर हुआ। और आपने देखा कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बहुत ही फख्र से, बहुत प्राइड लेकर इसका ऐलान किया, और अब वो अमेरिकी अवाम के सामने इसका क्रेडिट लेंगे फॉर अ लॉन्ग टाइम टू कम, कि उनकी वजह से एक न्यूक्लियर दो जो ममालिक जंग पर आए हुए थे, वो दोनों उनकी बात मान के सीज फायर उन्होंने कर दिया। तो इसका क्रेडिट डोनाल्ड ट्रंप लेंगे। अच्छा, इसका मतलब यह है कि यानी ये जो यानी भारत ने किया अग्रेशन, उसका जब फिर खुद ही भाग के गए डोनाल्ड ट्रंप के पास और उन्होंने करवाया, उन्होंने बेसिकली अमेरिकी हुकूमत को एक तरह से वहां पे मजबूत किया। और उसके साथ बाय डिफॉल्ट ये हो गया है कि अब पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात की नौइयत भी जो है उस पर बहुत मुस्बत और बहुत बेहतर असर पड़ेगा। यानी कि डोनाल्ड ट्रंप चूंकि खुद प्राइड ले रहे हैं तो वो ग्रेटफुल होंगे पाकिस्तान के, क्योंकि अमेरिका गया है दरखास्त ले, भारत गया था दरखास्त लेके अमेरिका के पास, पाकिस्तान नहीं गया। पाकिस्तान ने उनके कहने पर सीज फायर कर दिया। तो अब डोनाल्ड ट्रंप की जो एडमिनिस्ट्रेशन और पाकिस्तान के ताल्लुकात हैं उस पर इसका बहुत मुस्बत असर पड़ेगा। अरब दुनिया सारी की सारी जो सेलिब्रेट कर रहे हैं, क्योंकि वो दुखी हैं गजा के जो कुछ इसराइल ने किया। देखिए, पूरी अरब दुनिया में अवाम में खास तौर पर
اسرائیل کو لے کر ایک مایوسی، ایک غم، ایک غصہ موجود ہے، اور اس کانفلکٹ میں بھارت اور اسرائیل اکٹھے کھڑے تھے۔ تو پاکستان نے جو جواب دیا ہے اس کے بعد عرب اس کو اس لیے سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ ان کو یہ پتا چلا کہ اسرائیل کے سامنے کوئی ایک طاقت ہے مسلمان ملکوں میں جس نے اسرائیل کی پٹائی کی ہے، جو اسرائیل کے سامنے کھڑا ہو سکتا ہے۔ سو یہ پاکستان کی جو فتح جو ابھی ہوئی ہے بھارت کے اوپر، یہ صرف بھارت کے اوپر فتح نہیں ہے، یہ پوری مسلم دنیا کے لیے ایک بہت بڑا، پاکستان ایک طرح کا سہارا بن کے ابھرا ہے کہ ان کا جو ویلن ہے اسرائیل، اس کے سامنے ایک طاقت ہے مسلمانوں کی جو نہ صرف کھڑی ہوئی بلکہ ان کی پٹائی کی اور کھڑے ہوئے اور فتح حاصل کی۔ سو یہ جو پاکستان کی جو حالیہ فتح ہے، یہ صرف اس کو آپ بھارت اور پاکستان کے تناظر میں نہ دیکھیں، یہ ایک بہت بڑی فتح ہے، اور اسی وجہ سے دنیا میں بہت سی طاقتیں، مظلوم، کمزور، بے بس، حق پہ کھڑے ہوئے لوگ، یہ ان سب کی ایک علامتی فتح ہے۔ اس کانفلکٹ کے بعد جو ہوا ہے پاکستان کی فتح، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان اور چین کے تعلقات اب بہت مضبوط اور گہرے ہوں گے، اور انفارچونیٹلی جو ایک بیڈ ٹیسٹ آ گیا تھا یا کچھ شکوک آ گئے تھے، کچھ جو دوستی میں ہوتا ہے، لیکن پاکستان اور چین کے تعلقات میں جہاں تھوڑا بہت کوئی کمی اگر رہ گئی تھی یا کوئی گلے شکوے آ گئے تھے، اس کے بعد وہ ختم ہو گئے، کیونکہ چائنیز جو ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہے، اس کی پروڈکٹس کو دنیا میں کوئی اس طرح سے مارکیٹ کر کے نہیں دکھا سکتا تھا جیسے پاکستان نے کر کے دکھا دیا ہے، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ چائنیز، آپ سوشل میڈیا پہ جا کے دیکھیے تو وہ خوشی سے لٹرلی ناچ رہے ہیں، مطلب یہ کہ وہ ڈانس کر رہے ہیں، انڈین میوزک لگا کے ان کا مذاق بھی اڑا رہے ہیں، اور وہ خوشی سے ناچ رہے ہیں، کیونکہ ان کی جو برتری ہے چائنیز ٹیکنالوجی کی، وہ ثابت ہو گئی ہے، میدان جنگ میں ثابت ہو گئی ہے۔ اور ہارنے والے کون ہیں؟ فرانس، رشیا، یہ معمولی بات نہیں ہے۔ اس کے بعد ان کا اور امریکی جو تعاون ہے وہ علیحدہ، یعنی اس کی شکست ہوئی ہے۔ سو بہت اچھی خبر پاکستان کے لیے یہ ہے کہ نہ صرف یہ کہ ایک اندرونی محاذ پہ جو تقسیم کئی سال سے دیکھنے میں آ رہی تھی، وہ تقسیم حیرت انگیز طور پہ ختم ہوئی۔ پاکستانی قوم جو ہے وہ ایک مدت کے بعد اس محاذ پر شولڈر ٹو شولڈر وہ اکٹھے کھڑے دکھائی دیے، اور اداروں اور قوم کے درمیان جو گلے شکوے تھے وہ وقتی طور پہ اب غائب ہو چکے ہیں، ختم ہو چکے ہیں، اور کوئی بھی پاکستانی ہو، کسی بھی سیاسی جماعت سے اس کا تعلق ہو، وہ پاکستانی ایئر فورس اور فوج کی اس فتح کو سیلیبریٹ کر رہا ہے، جشن منا رہا ہے، اینڈ رائٹلی سو۔ پوری دنیا میں وہ جہاں بھی ہے اس کو بہت فخر ہے اور وہ پرائیڈ لے رہا ہے جو اس کا حق ہے۔ تو یہ دو بڑی بنیادی اور مرکزی تبدیلیاں ہیں جو آئی ہیں۔ نمبر 1، پاکستان اور چین کے تعلقات میں اگر کوئی گلے شکوے تھے تو وہ ختم ہوئے اور بہت تعلقات گہرے ہوئے، اور چین کو پاکستان پہ پرائیڈ ہے، چین پاکستان کی فتح پر خوشی سے ناچ رہا ہے، ڈانس کر رہے ہیں، دے آر ہیپی، دے آر ڈیلائٹڈ، دے آر سیلیبریٹنگ۔ اور جو پاکستان کے اندر ایک سیاسی تفریق تھی جو بہت مدت سے ختم ہونے میں نہیں آ رہی تھی، اس کانفلکٹ کے بعد وہ تقسیم بہت حد تک ختم ہو چکی ہے۔ چند بدبختوں کے علاوہ وہ ان کو آپ سائڈ پہ کر دیجیے، بٹ میجورٹی آف جو اوورسیز پاکستانی خاص طور پہ، وہ اب ویسا ہی پرائیڈ لے رہے ہیں اپنی آرمڈ فورسز پہ جیسا وہ پہلے ہمیشہ لیا کرتے تھے۔ بیچ میں وہ ایک پرابلم آیا، لیکن اب وہ ویسے ہی اپنی اداروں کے ساتھ اور فورسز کے ساتھ اب وہ نہ صرف یہ کہ پرائیڈ لے رہے ہیں بلکہ وہ خوش ہیں اور ساتھ کھڑے ہیں۔